अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 24 दिसंबर 2018 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतल्लिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतल्लिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ, जो कि गैर मुल्की अफराद को ममलिकत में रहते हुए मालूम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वो कवानीन पर अमल करते हुए यहाँ पर किसी मुश्किल में ना फंस सकें। लिहाजा मेरे चैनल सिरात मुस्तकीम को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। दोस्तों, आप हज़रात की जानिब से एक अहम सवाल काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है कि हम अपना कफ़ील चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे जो बेहतर तरीका है वो क्या है, यानी अपना नकल कफ़ाला कराना चाहते हैं। दोस्तों, इस बारे में मैं आपको ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पे बताना चाहता हूँ कि ममलिकत में अकामे का प्रोफेशन भी तब्दील करने के लिए कोई मुश्किलात नहीं है, अभी उस पर पाबंदी हटी हुई है, और उसके अलावा आप अपना कफ़ील भी चेंज करा सकते हैं। मगर आपको ये बात अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए कि कुछ ख़ास किस्म के प्रोफेशन पिछले 1 से 1.5 साल से सिर्फ सऊदी शहरियों के लिए मखसूस कर दिए गए हैं। आप उन प्रोफेशन को जब अपने अकामे के लिहाज से तब्दील नहीं करवा सकते, यानी उस पर गैर मुल्की अफराद अब काम नहीं कर सकते हैं। उसकी एक तफसीलात हैं जो मैं अपनी मुख्तलिफ वीडियोज़ में आप हज़रात से शेयर करता आया हूँ। दोस्तों, इसके अलावा वजारत मेहनत के कानून के मुताबिक कफ़ालत यानी अपना जो कफ़ील है उसको तब्दील कराना में किसी भी किस्म की रुकावट नहीं है। आप लाजमी तौर पर इसको तब्दील करा सकते हैं। इसके लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है कि आपका मौजूदा कफ़ील या कंपनी इस पर राज़ी हों। अगर वो इस पर राज़ी नहीं हैं या वो कम से कम रेड में नहीं हैं, यानी रेड कैटेगरी में नहीं आती हैं, तो उसके लिहाज से आप उनकी मर्ज़ी के बगैर इसको अपना जो कफ़ालत है वो तब्दील नहीं करा सकते हैं। और दूसरी अहम बात कि आप जिस महकमे में जिस कंपनी या कफ़ील के पास जाना चाह रहे हैं वो भी इस बात पे एग्री हो, आपको लेना चाहता हो। अदरवाइज़ आप किसी भी सूरत में अपना अकामिया दूसरे कफ़ील के पास तब्दील नहीं करवा सकते हैं। सिर्फ़ और सिर्फ अगर वो येलो या रेड कंडीशन में है, जिसमें आपको छुट्टी जाने में मुश्किलात पेश आती हैं, आपको और दीगर कानूनी मामलात पूरे करने में आपको मुश्किलात पेश आती हैं, तो उसकी कुछ कानूनी तकाज़े हैं कि जो कि जवाज़ात बराह रास्त आपका अकामा दूसरे कफ़ील को मुंतकिल कर देता है, पहले कफ़ील से बग़ैर पूछे। उसकी तफसीलात ऑलरेडी मैं अपनी बहुत सारी वीडियोज़ में आपको बताता आया हूँ। दोस्तों, अब हम नज़र डालते हैं आज की मज़ीद ताज़ा तरीन ख़बरों पर, लिहाजा आप मेरे साथ इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, वज़ारत अमल यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने ममलिकत में मौजूद तमाम गैर मुल्की अफराद को एक बार फिर से ख़बरदार किया है कि वो हर सूरत में अपने कफ़ील और अपने प्रोफेशन के लिहाज से काम करें, क्योंकि पिछले तकरीबन 14 से 15 माह के अंदर दोस्तों तकरीबन 3.5 लाख अफराद सिर्फ़ और सिर्फ ममलिकत में इसीलिए सिक्योरिटी इदारों ने और दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उन्होंने गिरफ़्तार किए हैं, जो कि अपने मैनी और कफ़ील के लिहाज से काम नहीं कर रहे थे। लिहाजा उन्हें गिरफ़्तार करके उन्हें डिपोर्ट किया जा रहा है। लिहाजा अपने तौर पे भरपूर कोशिश करें कि आप अपने कफ़ील के से किसी से भी उससे मुतालिक जो काम है वहीं पर काम करें, ताकि किसी भी किस्म की सिक्योरिटी इदारों का जो ऑपरेशन जारी है उसकी वजह से मुश्किलात में ना फंस जाएं। दोस्तों, मक्का के इलाके से ख़बर आई है कि वज़ारत तिजारत ने एक वेयरहाउस पर छापामार कार्रवाई की है, जिसके अंदर से बड़ी तादाद में जाली किस्म का क्रूड ऑयल और मुख्तलिफ़ किस्म की क्रीमें बनाते हुए बहुत सारे अफराद को गिरफ़्तार कर लिया है, जो कि मारूफ़ कंपनियों के स्टिकर लगाकर इसे मजहबी तौर पर और इसे मेडिकल ट्रीटमेंट के तौर पर इस्तेमाल होने वाले जो मुख्तलिफ़ किस्म के ऑयल्स और क्रीमें हैं उनका लेबल लगाकर इन्हें फ़रोख्त करते थे। इस सिलसिले में जो तफसीलात आई हैं कि 350,000 यानी 3,50,000 के करीब जो स्टिकर्स थे, और उसके अलावा तकरीबन 2 लाख के करीब मुख्तलिफ़ किस्म की मुख्तलिफ़ साइज़ की बॉटल्स और पैकेट्स ऐसे मिले हैं जिन पर इन क्रीमों को और इन क्रूड ऑयल्स को उसमें पैक करके लोगों को फ़रोख्त करना था, और ये पैकिंग रेडी थी डिलीवरी के लिए। इस तमाम सूरत हाल के बाद वहाँ काम करने वाले जो गैर मुल्की अफराद थे उन्हें गिरफ़्तार करके इस वेयरहाउस के मालिक के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है, ताकि इन्हें सख्त सज़ाएँ दी जा सकें। दोस्तों, रियाद के इलाके से ख़बर आई है कि रियाद पुलिस ने लूट मार करने वाले 3 गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार किया है, जिनका ताल्लुक़ यमन से है।
تینوں پولیس کا بھیس بدلے ہوئے تھے اور راہگیروں کو یعنی پیدل چلنے والے افراد کو اکثر روک کر ان سے نقدی اور قیمتی اشیاء قبضے میں لے کر فرار ہو جاتے تھے۔ تینوں تقریباً 30 سال کی عمر کے افراد تھے۔ پولیس نے متعدد رپورٹیں ملنے کے بعد ان کا تعاقب کرنا شروع کر دیا۔ تینوں کو گرفتار کر کے پبلک پروسیکیوشن کے تحویل میں دے دیا گیا ہے تاکہ ان کے جرائم کے مطابق قانونی طور پر سخت سزا دی جا سکے۔ دوستو، سعودی وزیر تعلیم احمد العیسیٰ نے ایجوکیشن انویسٹمنٹ سروس سینٹر کو قائم کر دیا ہے، جس کا جو باقاعدہ طور پر 2019 سے کام شروع کرے گا۔ یہ فیصلہ انہوں نے ویژن 2030 کے تحت کیا ہے، جس کا مقصد تعلیمی سرگرمیوں میں سرمایہ کاری کو فروغ دینا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ غیر ملکی اسکولوں کے اب اجازت نامے، ان کا اجرا اور اس میں جو اس کی ایکسٹینشن یعنی اس میں توسیع ہوگی، اس کا اختیار محکمہ جو ڈائریکٹر آف وزارت تعلیم کے جو ڈائریکٹر ہیں ان سے لے کر اس متعلقہ ادارے ایجوکیشن انویسٹمنٹ سروس کو دے دیا گیا ہے۔ لہٰذا آئندہ آنے والے دنوں میں جتنے بھی پرائیویٹ سکولز ہیں ان میں انگریزی زبان سکھانے یا اس کے علاوہ متعلقہ اداروں کے ویزوں کی درخواستوں کی ابتدائی جو بھی تحقیقات ہوں گی وہ یہی ادارہ کرے گا۔ اب اس ادارے کے اختیار میں ہوگا کہ وہ کن اسکولوں کو ایکسٹینشن دیتا ہے جو کہ پرائیویٹ غیر ملکی افراد مملکت میں چلا رہے ہیں یا کس کو نہیں دیتا۔ اب اس بارے میں آنے والے دنوں میں مزید جو سعودیزیشن تعلیمی سیکشن میں ہونے کی امید پیدا ہو رہی ہے۔ دوستو، بشاہ روڈ پر ایک ٹرک اور ایک کار کے درمیان حادثہ ہوا ہے جس میں الحمدللہ کسی کے جاں بحق ہونے کی کوئی اطلاعات نہیں ہے، مگر جو افراد زخمی ہوئے ہیں انہیں ہلال احمر نے فوری طور پر طبی امداد دیتے ہوئے انہیں ہاسپٹل پہنچایا جہاں ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ اس حادثے کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کا ایک معجزہ نظر آتا ہے کیونکہ حادثہ کافی شدید تھا، مگر الحمدللہ اس کے اندر کسی کے جاں بحق ہونے کی کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں۔ دوستو، اسی طرح سے ایک اور حادثہ وادی الفرا ڈسٹرکٹ کے علاقے میں ہوا ہے جہاں دو گاڑیاں آپس میں آمنے سامنے سے ٹکرا گئیں، جس میں 3 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، جس میں ایک ان کا بیٹا، 2 اس کے پیرنٹس یعنی والدین اس میں شامل ہیں، جبکہ دوسری گاڑی کے اندر ایک بھائی اپنی بہن کو اور اس کے بچوں کو لے کر جا رہا تھا جو کہ کافی شدید زخمی ہوئے ہیں۔ دوستو، اس بارے میں محکمہ ٹریفک تیز رفتاری سے مسلسل منع کرتا آ رہا ہے اور ڈرائیونگ کے دوران موبائل کے استعمال کو تو کافی خطرناک کہا گیا ہے کیونکہ اس کی وجہ سے اکثر توجہ اور آپ کا ایک ہاتھ بزی ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اکثر حادثات رونما ہو جاتے ہیں۔ دوستو، ریاض سے خبر آئی ہے کہ خادمین حرمین شریفین اور ولی عہد کی ہدایت پر تنزانیہ کی سیامی بچیوں کا علیحدہ کرنے کا آپریشن کامیاب ہو گیا ہے۔ یہ بچیاں سینے اور ان کا پورا دھڑ اور ان کا نچلا حصہ آپس میں جڑا ہوا تھا۔ اس خبر نے نہ صرف ان کے اہل خانہ بلکہ تنزانیہ بھر میں خوشی کی لہر دوڑا دی ہے۔ آپریشن کنگ عبدالعزیز کے ماتحت کنگ عبداللہ اسپیشلسٹ ہاسپٹل جو کہ بچوں کا ہے اس میں کیا گیا۔ اس موقع پر ان کی والدہ نے کامیاب آپریشن پر اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کر کے حلقہ بگوش اسلام یعنی اسلام میں داخل ہونے کا ارادہ ظاہر کیا۔ آپریشن ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ نے انہیں کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تلقین کیا، جسے ماں نے موقع پر موجود لوگوں کے سامنے دہرایا۔ ان دونوں بچیوں کی ماں کو اس طرح سے لوگوں نے سوشل میڈیا پر دوہری مبارکباد پیش کی ہے۔ پہلی مبارکباد ان کی بیٹیوں کی کامیاب آپریشن اور دوسری مبارکباد اسلام میں داخل ہونے کی گئی ہے۔ اس طرح سے الحمدللہ ان کی ماں نے اسلام قبول کر لیا ہے، جس کو سوشل میڈیا پر لوگوں نے بہت زیادہ خوشی کا اظہار کر کے سراہا ہے۔ دوستو، محکمہ موسمیات کی اطلاعات کے مطابق مملکت میں بارشوں کا ایک نیا سلسلہ ابھی آنے والا ہے جو کہ آئندہ 3 سے 4 روز کے اندر مملکت کے کافی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے گا۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ نشیبی علاقوں میں خاص طور پر رہتے ہیں وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، ایسے علاقوں میں نہ جائیں جہاں پانی کا بہاؤ بہت زیادہ ہو۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے۔ تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل ساتھ مستقیم کو لازمی سبسکرائب کر لیے گا اور بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔